हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। रिश्तों की एक सीरीज़ जो शुरू की हुई है, असल में अभी हम इस चीज़ पे बात कर रहे हैं कि जब रिश्ते आते हैं तो हमें किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ता है, कौन कौन से मसाइल देखने पड़ते हैं, और जब अच्छे रिश्ते आ जाते हैं तो दूसरी तरफ से ना हो जाती है या बार बार आपको रिजेक्ट किया जाता है, तो फिर आप एक किस तरह से स्ट्रेस से गुज़रते हैं, तो उन चीज़ों पे बात कर रहे हैं। ये बड़ी अहम वीडियो है, आप खुद भी देखें और आगे शेयर भी करें। तो पिछली दफ़ा जो आपने बात की थी कि एक ही बहन का, असल में वो एक ही वीडियो का दूसरा हिस्सा जो आज हम बताएँगे, कि जो एक डिप्टी कमिश्नर वाली, जिसको आपने बड़ा पसंद किया था कि डिप्टी कमिश्नर का रिश्ता आया था, तो उनके अब्बी नखरे इतने ज़्यादा थे, वो इतनी बड़ी-बड़ी बातें कर रहे थे। तो वो फिर जब ना हो गई तो उसके बाद फिर वो जितना एक टेंशन में आ गई और जितनी परेशानी का सामना उनको करना पड़ा कि बस जी अब तो पता नहीं रिश्ता होगा ही नहीं, या पता नहीं हम में ऐसी क्या खामी है जिसकी वजह से ना हो रही है। तो इन चीज़ों से निकलने के लिए ये वीडियो बड़ी अहम है, तो अगर आपने नहीं देखी तो आप देखें। वो बहन बता रही थी कि हम बड़ी टेंशन में आ गए, बहरहाल हम इंतज़ार करते रहे एक अच्छे रिश्ते का, फिर लेकिन बहुत जल्दी, बहुत थोड़े वक्त के बाद एक रिश्ते वाले ने एक बहुत अच्छा रिश्ता फिर से भेज दिया, जो कि वो कह रही थी कि हमें लग रहा था कि वो डिप्टी कमिश्नर से भी अच्छा रिश्ता है। तो जनाब वो जो थे फादर जो थे, एक बहुत अच्छे खासे बिजनेसमैन थे, और सूतर मंडी में जैसे एक कपड़े का उनका अपना एक काम था, कपड़ा बनाने वाले जो होते हैं, वो अच्छा खासा कारोबार था, और उनका एक और अच्छी खासी प्रॉपर्टीज बनाई हुई थी, और बच्चे भी पढ़ रहे थे अच्छा खासा। जो बड़ा बेटा है वो भी डॉक्टर था, और बेटी है वो भी डॉक्टर थी। तो बड़ा बेहतरीन जो लड़का था जिसका रिश्ता उन्होंने करना था, वो भी बड़ा अच्छा पढ़ा लिखा लड़का था, और एक जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार करता था। तो अच्छा खासा जैसे उनका बड़ा सा घर था, और ठीक ठाक थे, वेल सेटल्ड थे। तो फिर उन्होंने सोचा कि ये तो अब अल्लाह ताला देने वाला, तो ये तो रिश्ता उससे भी बेहतरीन है, तो चलो वो, हाँ अगर नहीं हुआ तो इसी में कोई बेहतरी होगी। तो बहरहाल अब ये नए रिश्ते का इंतज़ार कर रहे थे कि अब वो कब हमें कहेंगे कि उन्होंने हमारे घर आना है। तो बहरहाल फिर एक दिन उन्होंने टाइम दे दिया, उन्होंने कहा हमें आपकी बेटी पसंद आई है, तस्वीर देख के उनका हम आपके घर आना चाहते हैं। तो बहरहाल फिर उसी तरह उन्होंने अच्छा खासा इंतज़ाम किया, खाने पीने का भी इंतज़ाम किया, चाय का, रात की चाय का, और वही अच्छा खासा एहतमाम किया कि अब अल्लाह करे रिश्ता हो जाए। जनाब जब रात को खाने पे, ये चाय पे आए मेहमान आए, तो उनमें से एक तो बेटा था डॉक्टर जो था वो भी आया हुआ था, बेटी डॉक्टर वो भी आई थी, माँ भी आई थी। और ये फिर बेटी को, लड़की को लाया गया, और वो उससे बड़े अच्छे माहौल में बातचीत, ये बड़े अच्छे लोग लग रहे थे। और काफ़ी देर बैठे रहे, गपशप हुई, बातचीत हुई, और फिर वो चले गए। और फिर अगले दिन ही उन्होंने बताया कि हमें आपकी बेटी पसंद आ गई है, तो लेकिन ये है कि अभी हमारे अब्बू बीमार है, असल में उनको किडनीज का मसला था, तो वो थोड़े से बेहतर होते हैं, तो हम एक दो दिनों में आपको बुलाते हैं। अब लड़के वाले भी खुश हो गए कि ये तो माशाल्लाह उससे भी बेहतरीन रिश्ता है। तो देखिए अब कब बुलाते हैं, तो हम फिर उनके घर जाएंगे, हम भी उनका घर बार देखे कैसे है। तो एक दिन दो दिन के बाद ही उन्होंने अपने घर में बुला लिया कि आप आए। तो लड़की वाले जो थे, एक फादर भी, मदर भी, और एक भाई भी, वो रिश्ता देखने चले गए उनके घर। तो माशाल्लाह अच्छा खासा उनका बड़ा घर था, और नौकर चाकर थे, काम के लिए भी मुलाजम था, बड़े अच्छे तरीके से, मतलब ठीक ठाक अच्छे एरिया में उनका बेहतरीन सा घर था। तो साथ रिश्ते वाला भी चला गया, तो वहाँ पर बैठ के बड़े अच्छे माहौल में बातचीत हुई, लड़का भी आया, वो भी ठीक ठाक लग रहा था, बड़ा सुलझा हुआ, और अच्छा खासा अपना एक बिजनेस वो भी करता था, अलग से सारे अपना अपना काम कर रहे थे। तो ये भी फिर उन्होंने चाय वगैरह पे अच्छा एहतमाम किया हुआ था, और फिर जब लड़की वाले आए तो बड़े खुश थे, उनको तो लगा कि बड़ा बेहतरीन रिश्ता है। तो अल्लाह करे वो, अब हाँ उन्होंने तो कर दिया, अब हमारे सोचने की बात है, तो क्यों ना इस्तिखारा करें। और इस्तिखारा जब किया तो उसमें कुछ बिल्कुल उस तरह से वाज़िया क्लियर नज़र आ रहा था कि इतना अच्छा नहीं लग रहा था उनको, इस्तिखारा इतना अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन ये तो फिर मैं इंशाल्लाह एक इस्तिखारे के हवाले से वीडियो बनाऊंगी कि इस्तिखारा जब हमने करना हो तो उनमें क्या क्या चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, तो ये एक अलग से मौजू है।
لیکن بہرحال استخارہ جو ہے ان کا اتنا اچھا نہیں آیا تو لیکن جو لڑکی کی امی تھی وہ تو کہہ رہی تھی کہ نہیں چلے کوئی نہیں، اچھا نہیں آیا تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، اتنا زیادہ برا بھی نہیں آیا، رشتہ ہم کر دیں گے، بندے تو بڑے اچھے لگ رہے ہیں۔ کئی لوگوں سے پوچھا بھی ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ جی بڑے اچھے لوگ ہیں تو آپ کر لیں، لیکن استخارہ لیکن گھر کے کچھ لوگ کہہ رہے تھے، لڑکی بھی کہتی تھی کہ نہیں ہم نے جب تک مطلب استخارہ صحیح نہیں ہے تو ایسے رشتہ نہیں کرنا چاہیے، اللہ سے مشورہ لینا ہے نا۔ تو اللہ نے بتا دیا واضح ہے کہ استخارہ اس طرح کا تھا کہ صحیح نہیں ہے تو ہمیں رشتہ یہ نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن یہ ہے کہ نہیں، بڑے گھر والے پریشان بھی تھے کہ بظاہر دیکھنے میں کوئی بھی کمی نہیں لگ رہی، لوگوں سے بھی ادھر ادھر سے بھی پوچھا چھپ چھپا کے کہ لڑکے والوں کو برا نہ لگے، لیکن یہ ہے کہ کوئی سب نے کہا بڑے اچھے اور بڑے شریف لوگ ہیں، تو پھر استخارہ پتہ نہیں شیطان کی طرف سے ہو سکتا ہے صحیح نہ آیا، وہ یہی سوچ رہے تھے۔ تو پھر یہ ہے کہ لڑکی کی جو والدہ تھی انہوں نے ایک قاری صاحب سے، مولوی سے پوچھا، تو انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ دعا کر لیں، اللہ سے دعا کریں یا اللہ بہتر نہیں ہے تو دور کر دے۔ اب وہ یہی ہے تھا کہ پریشان تھی کہ دور تو ظاہرہ وہ نہیں کرنا چاہ رہی تھی رشتہ، یہ نہ ہاتھ سے جائے، اتنا بہترین رشتہ ہے، لیکن یہ ہے کہ بہرحال انہوں دعا کرتی رہی۔ اس دوران پھر ان کے فادر چونکہ بیمار تھے وہ فوت ہو گئے، اس میں ظاہر ڈیلے ہو گیا، ادھر سے یہ دعائیں کہا رہے تھے کہ یا اللہ اگر جو استخارہ صحیح نہیں آیا، اگر بہتر نہیں ہے تو اس کو دور کر دے ہم سے، بہتر ہے تو یہ کر دے۔ ان کا دل ہماری طرف ویسے وہ چاہ بھی رہتے کہ ہو جائے تو یہ جلدی سے اللہ کرے رشتہ ہو جائے۔ بہرحال ان کے فادر فوت ہو گئے، اس میں پھر کافی سارے دن لگ گئے، اب رشتے والے کو بھی جلدی ہوتی ہے کہ جلدی جلدی رشتہ ہو جائے، ہمیں بھی پیسے ملیں، لیکن جناب پھر اس کے بعد پھر وہ ایک دفعہ لڑکے والے کافی دنوں کے بعد آئے، دوسرا بیٹا آیا دیکھنے کے لیے، باقی کے جو فیملی تھی کچھ ان کی وہ آئے دیکھنے کے لیے، وہ بھی دیکھ کے، لیکن کافی دنوں کے بعد پھر یہ انہوں نے خود مطلب نہ کر دی کہ ہمارا ارادہ نہیں بنا۔ اب لڑکی والوں کے لیے تو بڑی پریشانی کہ پہلے تو انہوں نے کہا تھا ہمیں پسند آیا، اب کہہ رہے ہیں کہ پسند نہیں آیا، تو یہ کیا بات ہوئی؟ ایک دفعہ تو پھر وہ بڑا ٹینشن میں آ گئے، اتنا بہترین رشتہ تھا وہ جو ہاتھ سے چلا گیا تو کیا وجہ بنی۔ لیکن اس کے بعد یہ ہے کہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ پھر وہ ایک دفعہ ٹینشن میں آ گئی، لیکن پھر ایک آدھا رشتہ دیکھنے کے بعد ایک اور رشتہ انہوں نے دیکھا اور وہ استخارے میں بھی اچھا آیا، بہترین رشتہ آیا، وہ آیا، لڑکا اچھا تھا، شریف تھا، بہت زیادہ امیر نہیں تھے لیکن بندے بہت اچھے تھے، لیکن بہرحال وہ نصیب میں تھا، ان کا رشتہ ہو گیا ادھر۔ اور اب آ کے پھر وہ بہن کہتی ہیں کہ مطلب اللہ جو کرتا ہے نا انسان کے لیے وہ سب سے بیسٹ ہوتا ہے، جو بظاہر دیکھنے میں ہمیں چیزیں بڑی اچھی لگ رہی ہوتی ہے، بڑی بہترین لگ رہی ہوتی ہے، ضروری نہیں کہ وہ ہمارے لیے اچھی بھی ہوں، اور وہ ہمارے نصیب میں جو چیز نہیں ہے وہ اس میں یقیناً کوئی بہتری ہے، اور اللہ تعالیٰ جو بندے کے لیے کرتا ہے وہی سب سے بیسٹ ہوتا ہے۔ تو اب وہ بچی کی شادی ہو گیا، اپنے گھر میں خوش و خرم ہے، بہت اچھے لوگ ہیں، بہت ہی اچھے لوگ ہیں۔ تو یہ ہے کہ ان چیزوں سے یہ ویڈیوز بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز جو بظاہر ہمیں دیکھنے میں بڑی اچھی لگ رہی ہوتی ہے تو یہ ضروری نہیں کہ وہ اچھی ہمارے لیے ہو بھی، جو دیکھنے میں اچھی لگ رہی ہے ہمارے لیے اچھا وہی ہے کہ جو اللہ نے ہمارے لیے لکھا ہوا ہے۔ تو ہمیں اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ یا اللہ جو ہمارے لیے بہتر ہے تو وہ کر، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے اپنے بندے کے لیے وہ سب سے بہتر ہوتا ہے، اور جب وہ ہوتا ہے اللہ پہ جب ہم چھوڑ دیتے تو اللہ اپنے بندے کے لیے سب سے بیسٹ فیصلہ کرتا ہے۔ تو یہ ہے کہ کوئی بھی سننے